अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं ठीक ठाक, बाखैरियत, राज़ी बाजी, खुशबाश। पहले मैं खुश कह देती थी सिर्फ, तो खुशबाश नहीं कहती थी। मुझे काफ़ी दफ़ा महसूस हुआ कि मैंने तो पूरा लफ्ज़ ही नहीं बोला, तो खुशबाश कहना तो मैं भूल ही गई। तो आज मैं पूरा लफ्ज़ कहती हूँ, मैं राज़ी बाजी खुशबाश। और सुनाएं जी, मिलाद मलूद मना के तो फारिग हो गए आप सब? हो गए सारे फारिग? मनाया आप लोगों ने मिलाद? मैंने वीडियो शेयर की आप लोगों के साथ मिलाद की, देखिए मेरी वीडियो ना, कहाँ देखी होगी? चलें अब देख लें और सुनाए फिर हमने क्या क्या किया मिलाद में। हमने तो बस ऊपर से आते जाते जुलूसों को देखा और अच्छे कपड़े पहने और मेहंदी लगाई और बस इतना ही। हाँ, और मैंने एक अपना क्या उसे कहते हैं, दरूद पाक का था मेरा एक वजीफ़ा, वो मैंने मुकम्मल किया, दरूद ताज का। तो आप लोगों ने क्या क्या किया? अपनी भी एक्टिविटी मुझे बताएं कि क्या किया आप लोगों ने। तो मैंने अपने भांजे से बात भी की। मेरे भांजे ने कल मुझसे बात की, मैंने भी उसके साथ काफ़ी लंबी चौड़ी गुफ्तगू की ना। तो कुछ गिले, कुछ शिकवे, कुछ हदायत दी मैंने उसकी अम्मी के बारे में कि अपनी अम्मी का ख्याल रखा करो, अपनी अम्मी के साथ मोहब्बत करो। अपनी अम्मी से गिले थे, उसकी अम्मी को उसके साथ गिले होंगे। ऐसे होता है, रवैयों में बिगाड़ पैदा कर देते हैं ऊपर के इधर उधर के लोग, किसी को मिलने नहीं देते एक दूसरे से। मोहब्बतों में नफ़रतों का जहर घोल देते हैं अक्सर लोग। उनको खुदा से खौफ नहीं होता। कई मियाँ बीवी के दरमियान में आ जाते हैं, कई माँ बेटे के दरमियान में आ जाते हैं, कोई बहनों के दरमियान में आ जाता है, कोई भाइयों के दरमियान में आ जाता है। बस खुदा का खौफ नहीं है। आजकल नफ्सा नफसी का दौर है, हसद का दौर है। कोई किसी को खुश देख ही नहीं सक रहा आजकल। पता नहीं क्या बात है, क्या मसला है, क्या हो गया है लोगों को, मुझे तो ये समझ नहीं आती। पहले हम कैसे अच्छे ज़माने हुआ करते थे। हमारे घर सिर्फ टीवी हुआ करता था, सारे लोग हमारे घर, हमारे मोहल्ले के सारे बच्चे, हमारा इतना बड़ा ही लाउंज हुआ करता था, उसमें सारे बच्चे इकट्ठे होके तो हमारे घर टीवी देखा करते थे। जब कभी फ़िल्म लगती तो सब इर्द गिर्द के आसपास पड़ोस के सब लोग हमारे घर आ जाते। तो हमारे घर जो भी बनता, कभी पकौड़े बन रहे हैं, कभी चिप्स बन रहे हैं, तो अम्मी फिर सबको ही सर्व करती। तो ये नहीं कभी मेरी अम्मी ने माथे पे बल नहीं डाला था कि तुम लोग क्या मेला लगा के रखते हो। अब हमारे घर ही तो सिर्फ टीवी हुआ करता था, तो सब बच्चे हमारे घर आके देखा करते थे। कभी कभी बच्चों की माएँ भी आ जाती एक दो। तो ऐसे मिलना जुलना, ऐसे एक दूसरे से मोहब्बतों का था सिलसिला। तो आजकल तो सगे बहन भाई जो हैं वो किसी को पानी का घूंट नहीं पिला के राज़ी। हाँ, हमारे घर कभी चूल्हा नहीं बंद हुआ था। पहले लकड़ियों का ज़माना था, लकड़ियाँ जला करती थी, अब तो गैस बाद में बड़ी आई है। तो हमारे घर कभी चूल्हा नहीं बंद हुआ करता था। हर वक्त कभी किसी के लिए चाय बन रही है, कभी किसी अब्बाजी का कभी दोस्त आ गया, कभी भाई का दोस्त आ गया, कभी दूसरे भाई का। माशाल्लाह मेरे 6 भाई थे, अब 2 फौत हो गए हैं, 2 अल्लाह को प्यारे हो गए, तो बाकी 4 हैं। तो कभी किसी भाई का दोस्त आ गया, कभी किसी भाई का दोस्त आ गया, कभी अम्मी की कोई मिलने वाली आ गई, कभी हमारी कोई सहेली आ गई, कभी कोई ना कोई बस आया रहता था हमारे घर, और रौनक लगी रहती थी। हमारे रिश्तेदार दूर दूर थे। यहाँ ननिहाल मेरे लाहौर में रहते थे यहाँ, और दुधियाल वाले मेरे साहिवाल और फैसलाबाद, ये 2 शहरों में रहते थे, और ननिहाल वाले सरगोदा और लाहौर। तो कभी कोई हमारे अपने रिश्तेदार तो कभी महीने में एक आध दफ़ा आ जाते,
تو لیکن یہ تھا کہ آس پڑوس کے لوگ ہمسایوں میں اتنی تھی وہ محبت تھی، اتنا بھائی چارہ تھا کہ ایک دوسرے سے ملتے تھے، آتے تھے، جاتے تھے۔ آج کل تو سگے بہن بھائی ایک دوسرے کو نہیں دیکھ کے راضی، اس کو پانی پلا کے نہیں راضی، اتنا مادیت پرستی ہو گئی ہے کہ ایک ایک پیسے کا حساب لیا جاتا ہے۔ کچھ گندے خاندان جو اچھے خاندانوں میں گھس جاتے ہیں نا، وہ پھر ایسے ہی کرتے ہیں، وہ پھر صرف کہتے ہیں کہ وہ اپنے تک محدود رکھا جائے نا سب کچھ، اپنے بہن بھائیوں تک ہی محدود رکھا جائے، ایون کہ وہ بہوؤں کو بھی نہیں اندر گھسنے دیتے نا، جو باہر دوسرے شہر کی بہویں ہوتی ہیں ان کو بھی نہیں گھسنے دیتے نا اندر، صرف وہ اپنا ہی وہ کہتے ہیں کہ ہم بس ہوں، ہم ہوں۔ اتنی کمینگی، اتنی ذلالت، مجھے تو ایسے لوگ بہت ہی ذلیل لگتے ہیں کہ کیا ایک ہم پانی کا گھونٹ نہیں کسی کو پلا سکتے؟ کیا ہم کسی کو ایک چائے کا کپ نہیں پلا سکتے؟ میرا تو یہ ہوا کرتا تھا جب میں ان میرڈ تھی کہ اگر جب میرے بچے کی کوئی شکایت لے کے آئے تو میں تو اسے کہا کروں گی پہلے آپ بیٹھے، میں آپ کے لیے چائے لاتی ہوں، اگر گرمی ہو تو میں آپ کے لیے کولڈ ڈرنک لاتی ہوں۔ تو یہاں تو کوئی اپنا آ جائے تو اسے بھی پلانے کے لیے، اسے بھی کھلانے کے لیے ایسے خوف سا ہوتا ہے کہ اس کے بدلے میں پتہ نہیں کیا مجھے سزا بھگتنی پڑے گی، پتہ نہیں کیا مجھے اس کے بدلے میں کتنے دن میرا خرچہ بند رہے گا، کتنے دن مجھے اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ تو پتہ نہیں کیسی تربیت ہوتی ہے، ہماری تو ایسی تربیت نہیں ہے۔ اللہ کا شکر ہے میرے امی ابو کے گھر تو بس کھلا ہی تھا سب کچھ کہ جو بھی آیا تو کھا جائے، تو جو نہیں آیا تو نہ سی۔ اب یہ تو بہت ہی گندی عادتیں ہیں کہ ہم کسی کو پانی کا گھونٹ بھی نہ پوچھیں۔ تو بس یہ اسی موضوع پہ میں ابھی مغرب کی نماز پڑھ کے آئی ہوں، تو اسی موضوع پہ میں سوچ رہی تھی کہ سگی بیٹیاں ہیں میرے شوہر کی، سگی بھتیجیاں ہیں، سگی میں بھابھی تھی، تو پھر بھی کھانے پینے میں بس بڑا ہی مسئلہ ہے، بڑا ہی کنجوسی ہے، بڑی ہی کمینگی ہے، کہہ لیں کمینگی ہی میں کہوں گی اسے۔ یہ جو ہوتے ہیں نا لوگ جو جن کو مشکل سے جن کے وسائل جن کو ملتے ہیں، یعنی مشکل سے ان کے پاس پیسہ آتا ہے، بڑی دیر بعد بڑے وہ تنگیوں ترشیوں میں جب گزارا کرتے ہیں، تو جب ان کے پاس پیسہ آ جاتا ہے نا، وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں، وہ دوسروں کو پھر یعنی کہ اس پیسے سے وہ دوسروں کو کوئی ایک قطرہ پانی کا بھی نہیں کسی کو پلا سکتے نا۔ تو اگر کسی کو کچھ دیں گے تو اس کے وہ رشوت کے طور پہ دیں گے، ان کو کہیں گے کہ اس کے بدلے میں یہ کرنا ہے آپ نے، اس کے بدلے میں یہ کرنا ہے آپ نے۔ اگر کسی کو کچھ دیں گے نا تو وہ رشوت کے طور پہ دیں گے، ویسے نہیں کھلائیں پلائیں گے۔ تو چلو جی، پھر میری تو گفتگو بہت ہی اس موضوع پہ لمبی ہو سکتی ہے کہ میں تو پتہ نہیں کتنی نشستیں اس موضوع پہ بول سکتی ہوں، اور یہ تو ایک دکھتی ہوئی رگ ہے میری کہ جو میں کل سے میری تھوڑی سی کسی نے چھیڑی ہوئی ہے، تو اس لیے پھر تھوڑا سا آج بڑا جی چاہ رہا تھا اس موضوع پہ بولنے کے لیے، تو تھوڑا بولی ہوں میں۔ اب کیا ہو سکتا ہے، کیسے ایسے لوگوں کو چینج کیا جا سکتا ہے؟ ایسے لوگ نہیں چینج ہو سکتے نا، ایسے لوگ کبھی بھی نہیں چینج ہو سکتے، ان کو چاہے کچھ بھی ہو جائے، ان کو جہنم کی آگ بھی نہیں خوف زدہ کرتی، تو پھر ہماری گفتگو کیا میں نہیں رکھتی ان کے سامنے۔ تو چلیں جی، پھر ملتے ہیں کل۔ اوکے جی، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پش کریں، دبائیں، اور میری ہر آنے والی ویڈیو کا انتظار کریں، اور مجھے فیڈ بیک دیا کریں، اور خوش رہیں، خوش رکھیں، ایک دوسرے کی مدد کریں، اور میری اگر باتیں آپ کو اچھی لگتی ہیں تو ضرور مجھے فیڈ بیک دیا کریں۔ اوکے جی، پھر اللہ حافظ۔